बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। वज़ीर आला पंजाब मरहम नवाज शरीफ का ख्वाब पढ़ेगा पंजाब प्रोग्राम के तहत स्टीम और जश्न स्टीम मुकाबला जात में कामयाब तलबा तालिबात में लैपटॉप तकसीम किए गए। सैयद उस्मान अली शाह की रिपोर्ट। जदीद तालीम के फ़रोग़ और तलबा को टेक्नोलॉजी से हम आहंग करने के लिए स्टीम के मुकाबला जात में कामयाब तलबा में लैपटॉप तकसीम किए गए। लैपटॉप्स डिस्ट्रीब्यूट किए गए 26 टोटल नंबर में हैं, जिसकी वजह से बच्चों में एक बहुत अप्रिसिएशन भी मिली है, मोटिवेशन भी मिली है। और जितनी तेज़ी से हमारी दुनिया इस वक्त IT बेस्ड होती जा रही है, तो लैपटॉप एक बहुत ज़रूरत है। वालिदैन को और खुसूसन बच्चों को जिन्होंने इस कंपटीशन में हिस्सा लेके साबित किया कि पाक पतन किसी से कम नहीं। तलबा का कहना था कि इन मुकाबला जात से उनके एतमाद में इजाफा और अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिला। हम लोग यहाँ पे लैपटॉप लेने के लिए आए हैं। वी आर वेरी थैंकफुल टू मरियम नवाज, शी गेव अस दैट। मोहतरम मरियम नवाज साहिबा के बहुत मशकूर हैं, जिन्होंने हमें डिस्ट्रिक्ट विनर के तौर पर एक लैपटॉप रिवार्ड में दिया, और हम इंशाल्लाह इन्हें इस लैपटॉप को अपनी स्टडी में इस्तेमाल करेंगे ताकि हम अपने आगे कामयाबी हासिल कर सकें। इस अमल को तालीमी मुस्तकबिल के लिए एक मुस्बत और इनकलाबी कदम करार दिया जा रहा है। माचीवाल से निजाकत अली चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक मियाँ फाउंडेशन की जानब से चक नंबर 535 EB माचीवाल में राशन पैक तकसीम किए गए। माचीवाल जिला बिहाड़ी के ओवरसीज पाकिस्तानी नौजवानों ने रूस में रहकर भी पाकिस्तान में बसने वाले यतीम, गरीब और मुस्ती खानदानों को ना बुलाया। अकेले नौजवान ने मियाँ फाउंडेशन की बुनियाद रखी। जिला बिहाड़ी में गरीब बच्चियों की शादी के अखराजात, मस्कीन बच्चियों के तालीमी मामलात और मुस्तहिक हज़ारों खानदानों में माह रमज़ान के मुक़द्दस महीने में हज़ारों राशन पैक तकसीम करके जिला बहाड़ी में इंसानियत की मिसाल कायम कर दी। नौजवान मियाँ उमर अब्दुल्ला का कहना है कि मियाँ फाउंडेशन का दायरा कार वसी किया जाएगा और मियाँ फाउंडेशन गरीब गुरबा हमवतनों के लिए मददगार साबित होगा। मियाँ फाउंडेशन चक नंबर 535 EB माचीवाल में हज़ारों मुस्तिक खानदानों में राशन पैक तकसीम किए गए। गरीब और मुस्तिक लोगों ने CEO मियाँ फाउंडेशन मियाँ उमर अब्दुल्ला के ऐसे इक़दाम को बहुत अच्छा सराहा और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। पाकपतन की तहसील आरफवाला फायरिंग थाना सदर के नवाही गांव 85 EB के करीब नामालूम अफराद की जानब से अंधाधुंध फायरिंग। 85 EB के रहायशी मारूफ समाजी रहनुमा मकामी सहाफ़ी मोहम्मद जमान खान शहर से अपने आबाई गांव 85 EB जा रहे थे कि नामलूम मुलजमान ने रास्ता में सीधी फायरिंग कर दी। पुलिस ज़राए जख्मी को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक थाना सदर पुलिस की जानब से मुकदमा दर्ज करके मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। मुलजमान जल्द ही पाबंदी सलासिल होगा। SHO सदर आशिक। बिहाड़ी से निजाकत अली चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद अशरफ चौधरी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग लेबर विंग पंजाब और मोहतरमा अनीला अयाज चौधरी मरकजी सदर ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने ट्रेन हमले की शदीद मजम्मत करते हुए इस वाक़े पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि इस आजमाइश की घड़ी में पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। दुश्मन की बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ हमारे अज़म और हौसले को मुतज़लज़ल नहीं कर सकती, बल्कि हमें मज़ीद मुत्तहिद और मजबूत कर रही हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद अशरफ चौधरी और अनीला अयाज चौधरी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हमेशा दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाकर मुल्क में अमन इस्तेहकाम कायम रखने में सफ़ाई अव्वल में रही है और हमारी अफवाज पाकिस्तान पूरी दुनिया में नंबर 1 फौज है। बहादुर माओं के बहादुर बेटों, हमारी दुआएं अपनी फौज के साथ हैं। कौम को आपकी कुर्बानियों पर फख्र है और हम हर लम्हा अपनी फौज के साथ खड़े हैं। उन्होंने मजीद कहा कि दहशत गर्दों और मुल्क दुश्मन अनासर की हर साजिश को नाकाम बनाने के लिए पूरी कौम यकजहती और इत्तेहाद का अमली मुजाहरा करेगी। हम सबको चाहिए कि अपनी अफवाज सिक्योरिटी इदारों की हौसला अफजाई करें, उनके साथ शाना बशाना खड़े रहें। आखिर में उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की अफवाज को मजीद कामयाबियां अता फरमाए और वतन अजीज को हर किस्म के दाखिली खारजी दुश्मनों के खतरात से महफूज रखे। बहावलपुर से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे सईद नईम की रिपोर्ट के मुताबिक मरकजी डिस्ट्रिक्ट केमिस्ट एसोसिएशन बहावलपुर के सदर कामरान मुनीर को एक बार फिर BVH मार्केट का बिला मुकाबला सदर मुंतखब होने पर दोस्तों ने मुबारकबाद दी और फूलों की मालाएं पहनाई। बहावलपुर केमिस्ट बरादरी का कहना था कि इनकी क़यादत में जो तरक्की और इत्तेहाद देखा है वो इनकी मुखलिसाना खिदमत का मुंह बोलता सबूत है। तमाम केमिस्ट बरादरी ने इनकी साबिका कारकर्दगी को सराहते हुए एक बार फिर इन पर एतमाद का इजहार किया और इन्हें बिला मुकाबला सदर मुंतखब किया। इसके दौरे सदारत में केमिस्ट
برادری کو درپیش مسائل کے حل کے لیے جو عملی اقدامات کیے گئے وہ قابل تحسین ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ کامران منیر اپنی نئی مدت صدارت میں بھی اسی لگن اور خلوص کے ساتھ کام کرتے رہیں گے اور کمیونسٹ برادری کے مسائل کے حل میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. ان کی مسلسل کامیابی اور قیادت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں. کامران منیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میری کامیابی بہاولپور کی کمیونسٹ برادری کی کامیابی ہے. میں ایسے ہی ان کی خدمت کرتا رہوں گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ستھرا پنجاب کا خواب دورے کا دورہ رہ گیا. پاک پتن کا نواحی علاقہ سکندر چوک کا واحد کرکٹ گراؤنڈ جوہر میں تبدیل. مقامی کھلاڑی مایوس. پاک پتن کا نواحی علاقہ سکندر چوک کھیلوں کی بنیادی سہولیات سے محروم ہونے کے بعد اب اپنے اکلوتے کرکٹ گراؤنڈ سے بھی ہاتھ دھونے کے قریب ہے. گراؤنڈ بارشوں اور نکاسیاب کے ناقص انتظامات کی وجہ سے جوہر میں تبدیل ہو چکا ہے جس کے باعث مقامی کھلاڑیوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے. مقامی کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے متعدد بار اعلیٰ افسران سے درخواست کی ہے کہ گراؤنڈ کی بحالی کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں لیکن تاحال کوئی سنوائی نہیں ہوئی. ہر گزرتے دن کے ساتھ گراؤنڈ مزید ناقابل استعمال ہوتا جا رہا ہے جبکہ ذمہ داران حکام خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں. علاقہ مکینوں اور کرکٹ سے محبت کرنے والے نوجوانوں نے ضلع انتظامیہ اور حکومت پنجاب سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ نوجوانوں کو کھیل کی سہولیات میسر آ سکیں. خبر شامل کرتے ہیں لودھرا کے ہمارے نمائندے حافظ رب نواز سے. ہم پرامن لوگ ہیں اور پرامن رہیں گے لیکن اپنے کارکنان پر ظلم و تشدد کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. حلقہ این اے 155 کے امیدوار رانا محمد رفیق رضوی عطیرہ تفصیل کے مطابق حلقہ این اے 115 کے امیدوار رانا محمد رفیق رضوی نے میڈیا کو اپنا بیان ریکارڈ کروایا کہ اعلیٰ حکام قانون نافذ کرنے والے ادارے اور ڈی پی او بہاول نگر سے مطالبہ کرتے ہیں کہ چک نمبر 166 مراد ڈرانوالا ضلع بہاول نگر میں دہشت گرد قادیانیوں کے خات شہید ہونے والے محمد امجد رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے سہولت کاروں اور ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے تاکہ قانونی تقاضے پورے کیے جائیں اور فی الفور انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے. خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے. ہمارے بیورو چیف عارف رضا ملک کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر میں آل ہیلتھ امپلائیز کی جانب سے بی ایچ یو کی نجکاری اور آؤٹ سورسنگ کے خلاف احتجاج کیا. احتجاج میں خواتین ایل ایچ بی سمیت مرد و ملازمین بھی شریک تھے جنہوں نے حکومت مخالف شدید نعرے بازی کی. بہاول نگر میں صرف محکمہ صحت کے ملازمین کی جانب سے بی ایچ یو کی نجکاری کے خلاف احتجاج شدت اختیار کر گیا ہے. ملازمین کا کہنا ہے کہ نجکاری سے ہزاروں ورکرز کے روزگار کو خطرہ لاحق ہو جائے گا جبکہ سرکاری طبی سہولیات عوام کی پہنچ سے بھی دور ہو جائیں گی. احتجاج ضلعی صدر نادیہ ارشاد کی قیادت میں کیا گیا جس میں ضلع بھر سے مرد و خواتین ملازمین شریک تھے. نادیہ ارشاد کا کہنا تھا کہ حکومت اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے ورنہ وہ پنجاب اسمبلی کے سامنے دھرنا دینے پر مجبور ہوں گے. اب خبر شامل کرتے ہیں بریدگی سے. اپنے تحصیل رپورٹر چودھری آصف باجوہ کی رپورٹ کے مطابق تاجر رہنما چودھری سعد چیمہ کو آئی فون 8 خریدنے پر محمد آسم اور عبداللہ بٹی سمیت دیگر شہریوں نے مبارکباد دیتے ہوئے ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے. اس موقع پر چھوٹے بچے میں گفٹ تقسیم کیے گئے اور پیسے تقسیم کیے گئے. کمالیہ سے خبر شامل کرتے ہیں. جماعت اسلامی کی طرف سے افطار ڈنر کے موقع پر الخدمت فاؤنڈیشن کی طرف سے مستحق افراد میں ویل چیئر کی تقسیم کی گئی. کفالت یتیمہ کے سلسلہ فنڈ ریزنگ تقریب میں مہیر حضرات نے 83 لاکھ کے عطیات دیے. بتا رہے ہیں شیخ ندیم حسین اپنی اس رپورٹ میں. خیر الناس من ینفع الناس، لوگوں میں بہتر وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے. اسی حدیث مبارکہ کی روشنی میں الخدمت فاؤنڈیشن کے دکھی اور مستحق افراد کے لیے جاری پروجیکٹ کے تحت کمالیہ میں مستحق افراد میں ویل چیئرز کی تقسیم کی گئی اور کفالت یتیمہ کے فنڈ ریزنگ کے دوران علاقہ کے مخیر حضرات نے 83 لاکھ سے زیادہ رقم عطیہ کی. اس بارے میں الخدمت فاؤنڈیشن وسطی پنجاب کے صدر انور الحق سبحانی نے بتایا کہ میں آج کمالیہ دے مخیر حضرات دا خاص طور تے شکریہ ادا کردا کہ انہوں نے 83 لاکھ 38,000 روپے دی رقم پیش کی ہے تاکہ کمالیہ دے ضرورت مند افراد دی اسی مل کے مدد کر سکیے. حدیث مبارکہ ہے کہ خیر الناس من ینفع الناس، تہاڈے جو بہترین انسان وہ ہے جڑا دوسرے انساناں واسطے نفع بخش ہے. میں مخیر حضرات تو تہاڈے چینل دے توسط نال ریکویسٹ کرانگا، اپیل کرانگا کہ آؤ اسی سارے مل کے اس محروم طبقے دی داد رسی دا ذریعہ بنی ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی اس حدیث دے مطابق جو ہے دوسرے انسان علی نفع بخش بنی ہے اور اپنی آخرت نو سوارن دا سامان بھی کری. رمضان المبارک رحمتوں کے نزول کا مہینہ ہے. اس میں مخلوق خدا کی خدمت اللہ پاک کی رحمتوں کے حصول کا ذریعہ بن سکتی ہے. سیف الرحمن بہاول نگر استاد کے روپ میں چھپے شیطان صفت انسان نے طلباء کو بے آبرو کر ڈالا. وائٹ کالج کے پرنسپل نے طلباء کو اپنی جنسی ہوس کا نشانہ بنا ڈالا. متاثرہ طلباء کی مدیت میں کالج کے
ने प्रिंसिपल के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। बहावल नगर मुलजम प्रिंसिपल राव लतीफुल्लाह ने अल सादक कॉलेज के नाम से तलीमी इदारा बना रखा है। FIR में तालबा का मैं कॉलेज में फर्स्ट ईयर B कैटेगरी की तालिब इल्म हूँ। प्रिंसिपल राव लतीफ मुझ पर बुरी नज़र रखता था। मुलजिम ने मुझे छुट्टी के बाद घर जाने से रोक लिया। छुट्टी के बाद प्रिंसिपल ने अपने दफ्तर में मेरे साथ ज़बरदस्ती जिनसी ज़्यादती की। प्रिंसिपल ने मेरी नजीबा वीडियो भी बनाई थी। धमकी देकर प्रिंसिपल मेरे साथ मुसलसल जिनसी ज़्यादती करता आ रहा है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तफ्तीश का आगाज कर दिया। चीचा वतनी मियाँ गुलाम रसूल रहमानी मशहूर मरूफ कारोबारी शख्सियत की जन्म से नहायत ही पुरवकार और पुरतकल्लुफ़ दावत इफ्तार इशाइया का एहतमाम इनकी रहाइश गाह मियाँ हाउस पर किया गया, जिसमें इलाका भर से मजहबी, सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात समेत हर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। इफ्तार डिनर के मौका पर मीडिया पर्सन मियाँ इरफान रहमानी, मियाँ कलीमुल्लाह रहमानी और अब्दुल रहमान भी मौजूद थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए कौमी दस्तक न्यूज़।